अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं शगुफ्ता तस्लीम। आप देख सकते हैं कि चांद रात है, लेकिन चांद रात के बावजूद यहाँ खवातीन का, मर्दों का, बच्चों का कितना रश है। क्योंकि कहते हैं वैसे बहुत महंगाई है, महंगाई के इस दौर में भी जो है रश उसी तरह से है, इसी तरह से रश है। हम साथ साथ खवातीन से बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि उन्होंने अभी तक क्या क्या शॉपिंग किया है और क्या क्या रह गई है। आपको साथ साथ यार, एक तो खुशबू इतनी आ रही है, इतनी मजे मजे की खुशबू आ रही है, कहीं से चने चाट की खुशबू आ रही है, कहीं से पॉपकॉर्न की खुशबू आ रही है। मेरा तो दिल वो जो है ना इसमें होने लग गया। खैर, अभी खवातीन जो है मेहंदी भी लगवा रही हैं। बात करेंगी आप? बात करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अभी तक आपने क्या क्या कुछ खरीद ली है? मैंने तो अपनी पूरी मुकम्मल शॉपिंग कर ली है। बस अभी तो मैं लेने आई हूँ चूड़ियाँ बस। बस चूड़ियाँ, कौन सी चूड़ियाँ ले? दुल्हन चूड़ी नीना वाली। अभी तो इस दफा जो है कश्मीरी चूड़ियाँ चल रही है। नहीं नहीं, वो सलाम में नहीं है, उसमें छन छन है, वो नहीं मैं पहनती। तो ये बताएं कि महंगाई है या नहीं? महंगाई तो है, बहुत ज्यादा है, लेकिन हम अपनी अफोर्ड के मुताबिक चीज, हाँ जी, चीज तो लेनी है। भाई शॉपिंग महंगाई हो या ना हो, ईद खराब नहीं करनी, शॉपिंग तो लाजमी करनी है। क्योंकि बात करेंगे, शॉपिंग के बगैर जो है खवातीन की ईद नहीं हो सकती। तो ईद हो, त्योहार हो कोई भी, और खवातीन जो है शॉपिंग ना करें, ऐसा हो नहीं सकता। तो साथ साथ जो है हम कोशिश करेंगे, बात करेंगे तो साथ साथ हम जो है बात करेंगे। कोई अगर बात करेंगे आप? चले जी भाई, कुछ खवातीन जो है क्योंकि रश बहुत ज्यादा है और उनको जो है वो है कि जल्दी है कि भाई हमने जो है शॉपिंग करनी है, शॉपिंग की वजह से आप बात करेंगी। चलिए कुछ खातून से बात करते हैं, इनसे पूछ लेंगे ना। अच्छा नहीं, कुछ खातून कहनी है, नहीं मैंने बात नहीं करनी। चले साथ साथ हम चलते जाते हैं, साथ साथ हम भी देखते हैं कि क्योंकि मैं भी उन खवातीन में शामिल हूँ जिन्होंने अभी तक शॉपिंग नहीं की, क्योंकि मैंने भी अभी तक शॉपिंग नहीं की। तो साथ साथ हम उन खातून को ढूंढते हैं जिन्होंने ना अभी तक शॉपिंग नहीं की और अभी सिर्फ इस चीज में बैठे हैं कि अभी हमने क्या खरीदना है, क्या लें, ट्रेंडिंग पे क्या चीज चल रही है। तो ट्रेंडिंग के साथ खेलेंगे या कंप्रोमाइज करेंगे कोई सस्ती की चीज पे कर। तो चलें साथ साथ कोशिश करते हैं किसी से बात करने की। अभी अम्मा जी से तो बात नहीं होगी। मैंने मेहंदी लगवाई है सिर्फ, अभी तक मेरी चांद रात की क्या चीज कंप्लीट हुई है, मेहंदी। सिर्फ अभी तक मैंने मेहंदी लगवाई है, अभी और भी चीजें हैं तो इनसे बात करती हूँ। चल रहे जी भाई, अभी तो बात नहीं करें, किसी से बात करेंगे। आप बात करेंगे शॉपिंग की पे? शॉपिंग के नहीं, वैसे आपको महंगाई लग रही है या नहीं? पता नहीं, मैं आज ही आई हूँ। अच्छा, वैसे महंगाई लग रही है या नहीं? नहीं, ठीक है। ठीक है। क्या क्या कुछ खरीदा आपने? हमने चूड़ियाँ, अभी मेहंदी ली है, अभी इसके शूज लेने हैं। चूड़ियाँ कौन से खरीदी? चूड़ियाँ ये देखें, कश्मीरी चूड़ियाँ अभी अपने लिए लेनी है, अभी बच्ची की ली है। अच्छा, कश्मीरी चूड़ियाँ अगर ना मिली तो फिर? नहीं, वो तो इस बार होंगी, उसके बगैर तो लड़ाई हो जाएगी सारी रात। चाहे मियाँ से लड़ाई करेंगी? नहीं, इनसे लड़ाई करेंगे बाजार वालों से, भाई हमें प्रोवाइड करें। मेहंदी नहीं लगवाई अभी? चांद रात लगवाने जा रहे हैं ना, अभी तो बाजार में एंट्री हुई है। अच्छा, बहुत शुक्रिया। मैंने भी तो बस इतनी सी मेहंदी लगाई है। मुझे लग रहा है अभी मेरी जैसी यहाँ के शॉपिंग अभी जो है रहती है। अभी रहती है शॉपिंग, अभी रहती है, कुछ हो गई है, कुछ रहती है। चलें जी, ये भी मेरी जैसे खातून मिल ही गई हैं, कह रही है अभी शॉपिंग रहती है, अभी जो है चूड़ियाँ खरीदनी है। छोटे छोटे बच्चे भी हैं, अभी साथ साथ बच्चों से बात करते हैं। हाय, बात करेंगे? क्या खरीदने आए हो? वॉच। वॉच। वॉच खरीदने आए हो? बाकी कपड़े ले लिए? हाँ जी। अभी नहीं लिए? ले लिए कपड़े ले लिए? हाँ जी, कपड़े तो मुझे ये बताएं कि कितनी महंगाई? बहुत ज्यादा महंगाई है, पहले से ज्यादा बहुत ज्यादा महंगाई है कि कुव्वत खरीद खत्म हो गई है आवाम की। पहले से ज्यादा कितने में? मतलब आपको इतना लगा है कि पहले से इतना में? पहले आपको कोई 1500 का सूट मिलता, आप कितने में? अब वही सूट जो था 3000 रुपए का हो गया, डबल हो गया हुआ। अच्छा, आपकी जो बेगम है उसने क्या क्या फरमाइश किया है? क्योंकि इस दफा तो ट्रेंडिंग में जो है कश्मीरी चूड़ी है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, दिलवा दी क्या अभी? हाँ जी, दिलवा दी और सब। कितने में आई? वो मुझे याद नहीं, वो खुद ही लेके आई है। देख लीजिए, हस्बैंड भी जो है वो कह रहे हैं कि हमारी जो मिसेज है ना, उन्होंने कश्मीरी चूड़ी का लाजमी किया है। किसी से और से भी हर दफा हम खवातीन से ही बात करते हैं, इस दफा मर्दों से भी बात करते हैं, क्योंकि मर्दों की जेबों से ही तो पैसे निकलते हैं यार, मर्दों से भी बात करनी बनती है। अस्सलाम वालेकुम सलाम। वालेकुम। मुझे ये बताएं, हम मैरिड हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने अपनी मिसेज को चूड़ियां ले दी हैं? सब कुछ ये ज्वेलरी की शॉप ही होने की है। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बात है, कौन सी चूड़ियां दी हैं? कश्मीरी जो चल रही हैं। अच्छा, मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही, ये जितनी आपियों ने कश्मीरी ये चूड़ियों पे जोर लगाया हुआ है, अगर कश्मीर आजाद करवाने पे लगाया होता ना तो शायद कश्मीर आजाद हो जाता। अच्छा, खवातीन कर? हाँ जी, खवातीन माशाल्लाह खवातीन ही तो खरीद रही हैं।
خواتین نے اگر کشمیر کی اور بھی صرف کشمیر کشمیری ہے, کشمیری پہ اگر کشمیر آزاد کروانے پہ لگایا ہوتا نا تو کشمیر آزاد ہو جانا تھا. اچھا تو اس کے علاوہ آپ نے اپنی مسز کو شاپنگ وغیرہ ساری کر دی؟ الحمدللہ لے دی ہے. مہنگائی کتنی تھی آپ پہلے؟ کی وجہ سے کام بھی نہیں ہو رہا, مہنگائی تو آسمانوں کو چھوڑی ہے. لیکن عید کی شاپنگ تو عید کی تو شاپنگ لازمی ہر بندے نے کرنی ہے, وہ جو اپنی آپ کریں یا نہ کرے, بچوں کی وائف کی تو لازمی کرنی ہے. واجب ایسے ہوتے ہیں, ایسے معصوم سے میاں ہوتے ہیں, ایسے معصوم مرد ہوتے ہیں, اپنی شاپنگ کریں یا نہ کریں لیکن اپنی مسز کی شاپنگ لازمی کہ نہیں, ظاہری بات ہے کہ نہیں کریں گے نا, گھر میں انہوں نے ڈنڈے کھانے ہیں. یہ دیکھیں ابھی بھی چوڑیاں خریدی جا رہی ہیں, چوڑیاں جو ہیں ابھی یہ اس کے ساتھ وہ لگا لیں گے وہ کشمیری چوڑیاں, ایسے ہی ہے. یہ کشمیری چوڑیاں کشمیری چوڑیوں کے ساتھ ہاں جی. فوڈ کا واہ, آپ نے تو مہندی بھی لگوا لی ہے, چیک کریں یہ مہندی اور اوپر گلیٹر بھی ہے. یہ تو آپ منہ دھوئیں گے تو خراب نہیں ہو جائے گا؟ نہیں, کشمیری چوڑیاں دکھا دی ہیں, کتنے میں ملی ہیں؟ یہ ہم 150 میں لائے ہیں بنوا کے. یار 150 میں بنوا کے؟ ہاں جی, ویسے تو بازار میں کتنے کی ملی؟ ویسے 450 کی 650 کی آئی تھنک ایسے ہی ہے. بڑی بات ہے, پراپر واقعی کشمیری چوڑی ہے اور 150 روپے میں. یہ کچھ اور بھی ہمیں دکھانے لگے ہیں, یہ ساتھ گولڈن بھی ہے, سلور بھی ہے, گولڈن بھی ہے, 150 روپے میں. کہاں لگوایا ہے یہ ساتھ کی, یہ جو اچرے یہ ہے نی, یہ جو گھاٹی والی ادھر سے جہاں کپڑے وغیرہ لیے. ہاں جی ماشاءاللہ لے لیے ہیں. اور آپ نے گرے, آپ جب ہاتھ دھوئیں گے تو یہ گلیٹر تو اتر جائے گا. تو گلیٹر وہ سکھانے کے لیے لگایا ہے کہ یہ پھیلے نا. ہاں جی بھائی دیکھ لیں, چوڑیوں کے اوپر بھی رش ہے, مہندی کے اوپر بھی رش ہے, سب سے زیادہ جو ہے کشمیری چوڑیاں, لیکن اس دفعہ جو ہے کشمیری چوڑیاں سستی ہو گئی ہیں, تو یہ چیک کریں کشمیری چوڑیاں اس کے ساتھ لگیں گی. کافی دفعہ ایکسپینسو بھی ہیں, کہیں انہوں نے 450 550 کبھی 850 لگائی ہوئی ہیں, لیکن ہم لوگ جسے بنوا گئے ہیں خود بنا رہے ہیں. آپ یہ سیٹ کتنے میں دے رہی ہیں؟ 100 روپے میں. قسم سے بہت سستا بازار ہے. مریم میں ماں کی دکان یہ حکومت ہے اس لیے. جی یہ مریم صاحبہ کی وجہ سے آپ نے, کیونکہ وہ خاتون ہے اور چوڑیاں ہاں جی جی ان کی حکومت میں ہر چیز سستی ہے. سستی چوڑیاں دے دی ہیں 100 روپے میں. اگر اس کے ساتھ کشمیری چوڑیاں لگائے پھر کتنے میں؟ وہ بن جائے گی آپ کی, یہ 100 روپے کی ہے, 200 کی, وہ 300 روپے میں. یہ ابھی 150 کی لے کے آئی جی ہیں. وہ ساتھ دوسری چوڑی بھی لگیں گی نا, 250 300 میں بن جائے گا ساڑھے. وہ اچھا 250 میں پورا سیٹ کشمیری سیٹ. ہاں جی. یہ لیں جی, آپ بڑے بازاروں میں جو جا رہے ہیں وہاں سے آپ کو 1800 2000 کا کشمیری سیٹ ملا ہے, اور اس بائی کے پاس آئیں گے نا آپ کو تقریباً 250 300 روپے میں کشمیری سیٹ ملے گا. ایک نمبر. تو آپ جو ہے اس بازار اچرا بازار آئے, کشمیری چوڑیاں ان سے لے, سستی سے سستی آپ کو چوڑیاں ملیں گی. تو چلے جی, چوڑیوں پہ ہو گیا, بازار میں شاپنگ بھی کر لی, خواتین کے ساتھ ساتھ ہم نے مردوں سے بھی بات کیا. یہاں جوتے بھی لوگ جو ہے ابھی خرید رہے ہیں, بہت سارے خواتین جو ہے ابھی شوز بھی خرید رہی ہیں. پتہ نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, آپ نے ابھی تک صرف جوتے نہیں خریدے تھے یا باقی سب کچھ خرید لیا؟ نہیں میں نے نہیں کچھ لینا تھا, بچوں کے بس لے کے آئی چیزیں بس. یہ مائی ہوتی ہیں قسم سے بھی, میں نہیں لیتی, اپنی چیز لیں یا نہ لیں لیکن اپنے بچوں کے لیے لا. پوتے پوتیوں کی لے کے آئی بس. ہاں جرابیں کیا کیا لیں ہیں؟ یہ نا فراق کے ساتھ, فراق کے ساتھ نا ہائی نیک کے پجامے یہ لیے. واہ جی واہ. سے آئے ہوئے تھے, پھپھو نے بھیجے ہیں. اچھا جی, 22 سے پھپھو نے بھیجے ہیں. پھپھو کے ساتھ ساتھ دادی ہم جو ہے نا بہت اچھی ہیں, دادی جو ہے شاپنگ کرنی آئی ہیں. تو میں نے خیر مردوں سے بھی بات کروا لی آپ کی, کہ مرد بیچارے جو ہیں اپنی میسز کے لیے کتنا وہ ہو رہے ہیں کہ ان کو جو ہے ہم نے کشمیری چوڑیاں لازمی لے کے دینی ہے, کچھ اور دے یا نہ دے کشمیری چوڑیاں لازمی دیں گے. میرا دل ہے کہ ابھی کسی اور مرد سے بھی بات کر کے دیکھ لیں, بڑے ویٹنگ میں بیٹھے ہوئے, بات کریں گے ہم. السلام علیکم. بھائی وہ کہہ رہے ہیں میں بہت بزی ہوں, کیونکہ وہ فون میں کچھ دیکھ رہے ہیں اس لیے وہ بہت بزی ہے, وہ بات نہیں کریں گے. اچھا, دوپٹے رنگنے کا بھی ہو رہا ہے, تو اس دفعہ جو ہے کلر دوپٹوں کے اوپر بھی بہت رش ہے. دوپٹوں کے اوپر جو ہے ظاہری بات ہے سوٹ اور اس کے ساتھ دوپٹہ جو ہے وہ نہ ہوا ہو تو پھر تو بہت مشکل ہوتی ہے. خواتین دوپٹوں کے اوپر بھی آئی ہوئی ہیں کہ ان کے دوپٹے ابھی تک رنگ نہیں ہوا. خیر بہرحال میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے بھی شاپنگ نہیں کی, تو اب میں بھی اپنی شاپنگ کروں. اپنی شاپنگ کے لیے تھوڑا سا میں بھی ذرا دیکھوں کہ مجھے کیا چیز پسند آتی کیا نہیں, کیونکہ ابھی تک چاند رات کے مناسبت سے صرف میں نے مہندی لگوائی ہے. تو میں بھی اب بازار جا رہی ہوں. اوکے بائے بائے.